ड्रामा एक्सपर्ट बात है ना, मुझे दमादम मस्त करने क्या कहना चाहिए? दमादम मस्त कुछ भी नहीं, क्या करना है दमादम मस्त करने की जरूरत ही कोई नहीं। सिंध असेंबली से इस्तीफे दें, इधर से आके इस्तीफे दें, लॉन्ग मार्च लेके आए, दमादम की जरूरत ही नहीं, कवाली ना सुने ना करवाएं। लेकिन ये है नर्व्स गेम, असाबी जंग, प्रेशर डाल रहे हैं ना, प्रेशर काउंटर प्रेशर, मूव काउंटर मूव, प्रेशर डालें। लेकिन इनके अल्लाह माफ करे, ये इतने झूठे हो गए हैं, इतना टन लेते हैं एक मर्तबा के बंदे को झूठा ही आ जाता है। यानी ये बिलावल साहब और ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਝੂਠੇ ਦਿੰਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ? बिलावल साहब आप कह रहे हैं वो और भी लोग ये ड्रामा एक्सपर्ट है, ये ड्रामा देखिए ये ड्रामा एक्सपर्ट, ये अनफॉर्चुनेटली हमारी पॉलिटिक्स का एक तुरा इम्तियाज है, सिर्फ हमारी किसी एक पार्टी का तुरा इम्तियाज नहीं। ये जरूर है कि कोई 7/8/10 यू टर्न लेता है, कोई 6/10 लेता है, कोई 4/10। मरियम नवाज साहबा ने एक जुमले में 3 यू टर्न लिए। ये उनको इस साल का बेहतरीन के एस्टेब्लिशमेंट में बात करने को तैयार हूं। अगर इमरान खान को अगर निकाल दें, क्या कहा? ये बात मिसकोट हुई है। क्या कहा था? अखबार ने बाद में अपनी स्टोरी को भी करेक्ट किया। नहीं, लेकिन वो बीबीसी की बात कर रहा हूं। बीबीसी ने अपनी स्टोरी, जुमला क्या था? उन्होंने कहा जी मुज़ाकरात जो होंगे अवाम के सामने होंगे। ये जुमला उन्होंने उस वक्त भी कहा। ये कोई नहीं कहा था कि इमरान खान अगर घर जाए, घर भेजा जाए, नहीं इमरान खान अगर चला जाए तो बात होगी एस्टेब्लिशमेंट से, ये कहा रोज जाता है घर। हाँ, लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा इमरान खान को घर भेज दिया जाए या फौज घर भेजे। कोर्ट ये हुआ कि फौज घर भेजे इमरान खान को, तो हम बातचीत करें। उन्होंने नहीं कहा, उन्होंने कहा कि इमरान खान घर जाए। बदामी साहब, ये दमादम मस्त कलंदर के मेरा ख्याल नहीं होगा, और मुझे इससे पहले भी इवेंट्स याद नहीं आ रहे, लेकिन बयानात याद है कि जब जरदारी साहब और बिलावल साहब भी कहा करते थे कि ये 27 दिसंबर के बाद दमादम मस्करंदर होगा, और 27 दिसंबर को एक स्पीच हुई थी और खत्म हो गई थी बात। उसके बाद जरदारी साहब वापस आए थे। आपको पूरा मैं आपको टाइमलाइन बताता हूँ। बिलावल साहब जब पंजाब के दौरे पर थे, पनामा आया हुआ था, तो बिलावल साहब कह रहे थे पीपल्स पार्टी पंजाब नहीं जाएगी और वो रोला पड़ गया, और जरदारी साहब ने लैंड किया, वो बाहर थे, वो वापस पहुंचे और उन्होंने कहा जी मैं और बिलावल इलेक्शन लड़ेंगे। और ये बड़ा एक उसमें से निकला था कि जो टर्न बन गया था पीटीआई, उस वक्त पीपल्स पार्टी की पॉलिटिक्स खत्म। बिलावल साहब आपको याद होगा नाराज होकर बाहर चले। यस, तो मेरा ख्याल अभी भी ऐसा कुछ नहीं होना। मुझे आई विल बी वेरी सरप्राइज अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्तीफों के भी एक्सटेंड तक जाती है। मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी बड़ी अच्छी वीआईपी किस्म की डील काटेगी इस सारे के सारे मामले से, और सबसे ज्यादा बेनिफिशियरी सारे मामले की पीपल्स पार्टी। वीआईपी क्या है? एक आम डील होती है, एक वीआईपी डील होती है। बड़े लोगों की बड़ी बात है, सही की डील भी सही है। बुखारी साहब, अब इन्होंने क्योंकि इस्तीफों का भी जिक्र कर दिया है वसीम मदामी ने, तो बिलावल साहब ने कहा कि अब सिंध हुकूमत की कुर्बानी भी देनी पड़ी तो हम कुर्बानी दे देंगे। क्या वाकई वो अब तैयार है पीपल्स पार्टी इस्तीफे देने के लिए सिंध से? सिंध हुकूमत की बात कर रहा हूं। मेरे ख्याल से जो बहुत गौर तलब बात है वो ये है कि अब तक हुकूमत और द पावर दैट बी, वो सबका ख्याल ये था, और लोगों ने बरमला इसका इजहार भी किया, मैं नाम ले सकता हूं, कि पीपल्स पार्टी बिलाखिर डिच करेगी पीडीएम को भी और नून लीग को भी। अब वो आहिस्ता आहिस्ता तसव्वुर खत्म होता जा रहा है, या तासुर खत्म होता जा रहा है, या वो तवक्को खत्म होती जा रही है, और बिलावल साहब का टेम्परेचर जो है वो जरा थोड़ा थोड़ा हाई होता जा रहा है। इतनी खुली गुफ्तगू वो पहले नहीं करते थे जितनी अब करने लग गए हैं। अब तो वो ऐसा तासुर दे रहे हैं जैसे ये मूवमेंट चलाई ही उन्होंने है, और वही बिलाखिर दमादम मस्कलंदर भी करेंगे। तो एक तो ये तवक्कात के बरक्स चुके हो रहा है, इसलिए बहुत प्रोमिनेंट, और हमें लगता है कि पता नहीं क्या वो कह रहे हैं और क्या वो करने वाले हैं। देखिए एक बात तय है, अगर तो पीडीएम इंटैक्ट रहती है टिल देयर डेडलाइन, टिल देयर एवरीथिंग, तो ये मान लेना, आंखें बंद कर लेना कबूतर का बिल्ली को देख के कि कुछ नहीं होगा, ये तो मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूं। मेरा ख्याल ये है कि ये चले इस पे आ जाए बुखारी साहब, आपके ख्याल में कम 31 जनवरी हुकूमत रिजाइन नहीं करती, प्राइम मिनिस्टर रिजाइन नहीं करता, फिर होगा क्या? चले इस पे आ जाए, आपके ख्याल में क्या होगा? देखिए पहली बात तो यह है कि सबसे बड़ा जो ट्रम्प कार्ड इनके पास है वो है इस्तीफों का। अगर वो इस्तीफे देते हैं कोई बाई इलेक्शन नहीं होगा, मैं आपको लिख के देने के लिए तैयार हूं, पूरे इलेक्शन दोबारा होंगे। वो रुकेगा कैसे बाई इलेक्शन? मुझे ये नहीं मेरा नाम है, मैं आपके प्रोग्राम में काशिफ वासी के साथ कह रहा हूं कि अगर इतने रेजिग्नेशन वाकईतन आ गए तो इलेक्शन दोबारा होगा, बाई इलेक्शन नहीं होता। ये जो भी कह रहा है झूठ बोल रहा है। रोकेगा कैसे? मुझे चले ये बता दें कि आई अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग कि मॉरल अथॉरिटी नहीं रहती अगर इतना बड़ा रेजिग्नेशंस का चंक आ जाए,
کسی بھی گورنمنٹ کی morality کی بنیاد پر تو اس کو نہیں چلنا چاہیے, اس کو نئے الیکشنز کروا دینے چاہیے. لیکن ہمارے ملک میں morality کی پالیٹکس آج تک میں نے نہیں دیکھی. اگر آپ نے دیکھی ہے تو برائے مہربانی مجھے بھی بتا دیں کہ وہ کون سا وقت تھا جب کسی نے اخلاق کی بنیاد پر اس ملک میں سیاست کی ہو. لیکن میں وسیم کے پاس آ جاتا ہوں اسی آرگومنٹ کو لے کے, بخاری صاحب واپس آتا ہوں آپ کے پاس, کہ روکیں گے کیسے الیکشن. وہ کہتے ہیں کہ جی ضمنی الیکشن تو نہیں ہوتا, you'd see کہ ضمنی الیکشن نہیں ہوگا. اچھا, یہ تو گورنمنٹ کے لوگوں کو بہت یقین ہے کہ استعفے سارے کے سارے تو آئیں گے ہی نہیں. خود گورنمنٹ کو ایک لمحے کو سمجھنے کے اگر ایسا ہو بھی جاتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی ضرور ہوگی, گورنمنٹ اور ادارے پریشان ضرور ہوں گے. لیکن اس وقت جو سارا منظرنامہ بنا ہوا ہے, جہاں نواز شریف صاحب ایک کونے پہ گئے ہوئے ہیں, اسٹیبلشمنٹ دوسری طرف ہے, اور ظاہر نواز شریف صاحب کے بیانیے کے بعد مزید قریب ہے خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ, ہو جائے گا الیکشن بھی, اگر یعنی بائی الیکشن بھی ہو جائے گا, جس سے اگین کیوس ہوگا, سب کچھ ہوگا. لیکن پھر بھی وہ نہیں ہوگا جو اپوزیشن کہہ رہی ہے, یعنی کہ جناب نیا الیکشن ہو جائے گا, اور نیا الیکشن بھی اتنا صاف شفاف ہو جائے گا کہ جس میں جو واقعی عوام کی ول ہوگی وہی نتائج بھی آ جائیں گے. یہ نہیں ہونے والا, کیونکہ لڑائی بہت بڑھ گئی ہے, طاقت کا مختار ہے. ہاں, اور طاقت کا توازن دوسری طرف ہے, اور طاقت کے اپنے اصول ہوتے. آپ کو کیا لگتا ہے, بخاری صاحب کا خیال ہے کہ ضمنی الیکشن نہیں ہوگا؟ وسیم کہتے ہیں مجھے لگتا ہے ممکن ہے کہ if it comes to that level, اگر وہ ہو گئی بات اس طرف پہنچ ہی گئی تو پھر الیکشن بھی ہو جائے گا. کیونکہ دیکھیں ریزائن کرنا, یہ بہت ساری چیزیں ہم سن رہے ہیں نا, دمادم مسک اندر ہوگی, سندھ حکومت کی قربانی دے دیں گے, ریزائن کر دیں گے, لانگ مارچ ہوگا, دھرنا ہوگا. اب یہ سارا کچھ ہو بھی جاتا ہے, اس سے پہلے ایک دن دو دن پہلے سارے مل کے سوچیں گے بھائی جان اگر یہ کر دیا اور انہوں نے ایکسیپٹ کر لیا اور الیکشن کی ڈیٹ دے دی, اس کو ہم روکیں گے کیسے؟ یہ اپوزیشن کا سب سے بڑا ڈائلیما یہ ہوگا نا, اور حکومت کا یہ ہوگا کہ اگر یہ سارے ریزائن کر کے باہر, دونوں کے اپنے اپنے ڈائلیماز ہیں اس ٹائم پہ, کہ اگر یہ باہر چلے گئے تو ہم اتنے الیکشنز کیسے کرائیں گے, اسمبلیاں خالی ہو جائیں گی. آپ کو کیا لگتا ہے بھٹی صاحب, الیکشن ہو پائے گا یا پھر ایک کڑماس اور کیوس ہو جائے گا؟ پہلی بات تو یہ کہ مولانا صاحب, مریم نواز اور نواز شریف, ان کے علاوہ کوئی بھی دل و دماغ سے استعفے دینے کے حق میں نہیں ہے. اور مسلم لیگ نون میں بھی اور پیپلز پارٹی میں بھی کئی ڈسکشنز اس پہ ہوئی ہیں, بلکہ سنا گیا ہے کہ جو بلاول اور شہباز شریف صاحب کی یہ کل وہ تعزیت میٹنگ بھی ہوئی, میں اس پہ آنا چاہ رہا تھا, اس میں بھی انہوں نے مذاکرات کی, اس میں بھی مذاکرات کی, اور استعفوں پہ انہوں نے کہا اگر ہو جاتے ہیں سارے, اگر اب سیکنڈ ایشو ہے کہ اگر فرض کریں ifs and buts سارے ہو جاتے ہیں تو پھر اس گورنمنٹ, اور میں نے جہاں تک سنا یہ گورنمنٹ, یہ سارے جو اس کے سارے ادارے یہ الیکشن کروا دیں. ضمنی ہے نیا, ہاں نہیں ضمنی ہوگا, ضمنی نا, ضمنی جب ادارے اور گورنمنٹ کہہ رہے ہیں تو ضمنی ہوگا. اور معصومانہ بات کہہ دی میں نے. نہیں, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ آپ کی بات سیکنڈ کرتا ہوں کہ اخلاقیات کو ڈنٹ لگے گا, ایک وہ ہوگا, وہ کبھی ہوا ہی نہیں ادھر, تو وہ آرام سے کسی کو لکڑ ازم پتھر ازم تو الیکشن کروا دیں گے. وہ سینٹ کا الیکٹورل کالج ٹوٹے گا بھی نہیں, اسمبلی بھی نہیں ٹوٹے گی, نئے الیکشن کروائیں گے, آگے بڑھ جائیں گے, یہ اسی طرح سڑکوں پہ پھرتے رہیں گے. اگر وہ ہو گیا اور اپوزیشن اس کا حصہ نہ بنی, دس ول بی دی موسٹ پاورفل گورنمنٹ دیٹ پاکستان وڈ ہیو سین ان ہسٹری. یا تو یہ گرا دیں گے, تو گر گئے تو فوت عمران خان کی پارٹی ختم ہے. لیکن اگر وہ ضمنی الیکشن کرانے میں کامیاب ہو گئے تو اس سے طاقتور حکومت آپ نے اس تاریخ میں شاید نہیں دیکھی ہوگی, جو 2/3 اکثریت مرکز میں, پنجاب میں, اپوزیشن ہی کوئی نہیں ہے, جس سے یہ لاسٹ ایاز صادق صاحب کے گھر یا جلسے کے بعد سوچا تھا اگر ہم استعفے دے دیتے ہیں اور وہ الیکشن کروا لیتے ہیں تو پھر کیا کریں گے. یہ بات ہوئی ہے, یہ گفتگو بلاول صاحب نے یہ سوال جب مولانا صاحب کے گھر اس میٹنگ کے بعد 8 دسمبر کی میٹنگ کے بعد اگلے دن ملاقات کس بنیاد پہ, کیا بات ہونی تھی, وہ یہی تھا کہ اگر استعفے دیں گے اس کے بعد کیا کریں گے. پیپلز پارٹی کی اسٹیٹڈ پالیسی کہ کسی الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کرنا, اور یہ بات کسی ایک شو میں نفیسہ شاہ صاحبہ کہہ چکی ہیں کہ اگر دوبارہ بائی الیکشن ہوئے تو پیپلز پارٹی بائیکاٹ نہیں کرے گی, اور زبیر صاحب نے کہا کہ ہم تو پھر الیکشن نہیں لڑیں گے. اسی شو کی بات ہے. اور سندھ نہ ہو, پیپلز پارٹی ٹوٹے گی, اور پورے سے آدھا تو سندھ کم از کم دعائیں مانگ رہا ہے کہ اللہ کرے کہ یہ ریزائن کر جائیں. کسی نے اسپیسیفکلی, ایک سیکنڈ, کسی نے آ کے دسیا ہے, مجھے پتا تھا آپ یہ سوال کریں گے, اس کے لیے میں تیار بیٹھا ہوں, اس کے لیے تیار بیٹھا ہوں, سوال نہ کیجیے گا ورنہ میں تیار بیٹھا ہوں. میں آپ کا جواب سننا چاہتا ہوں, میں ذرا جاننا چاہتا ہوں آپ کے کون سے موکل ہیں جنہوں نے, سندھ کی پاپولیشن کتنی,
5 करोड़ कराची का मंदिर 2.5 करोड़ है, और वहाँ से भी तो बहुत कम है, लेकिन 4 करोड़ 4.5 करोड़, उसमें से 2 करोड़ लोग ये सोच रहे हैं कि हम अगर इस्तीफे दे दें हुकूमत तो वो दुआ कर 2 करोड़ एक आधे से ज्यादा। 2 करोड़ लोगों ने आपको कहाँ आके बताया कि इस्तीफे दे दें? कितनी तादाद बताइए? आप 4 करोड़ समझ लेना, 4 करोड़, आप कह रहे हैं 2 करोड़ एक, ये दुआ पौने मांग रहे हैं। 4 करोड़ जो 12 साल परफॉर्मेंस, इसके बाद पौने 4 करोड़ कह रहे हैं कि अल्लाह करे इनसे जान छूटे। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕੈਸੀ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗਾ ਕਿਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ नहीं वो ਦੱਸੋ। ना बताएं, वो ना बताएं, वो आप वो उसके लिए बुखारी पीपल्स साहब पार्टी की बैड गवर्नेंस हम सब तनकीद करते हैं, लेकिन हाँ, वोट तो वही। पड़ता है ना सिंध में, भाई भाई पड़ता तो कैसे है ना, पड़ता है ये तो पता है ना, कैसे पड़ता है ये जेन्युइनली भी पता है। पड़ता है भाई, ये तो कितना पीपल्स पार्टी इंटीरियर सिंध में एक यार, सेक्ट है, एक एक रोमांस बात- है एक भाई। सेकंड, मैं आपको एक बात बताऊं, भट्टी साहब, नहीं। गवर्नेंस में मैं भी और बड़ा छोड़े, नाती और हूँ। छोड़े। ऑनेस्ट बात करें, जहां पे मुकाबला होता है ना, हमें भी पता होता है वहां मुकाबला हो रहा है, सही है। जहां पंजाब में जिस सीट पे मुकाबला होता है ना, हमें पता होता है कि यहाँ पर ये बड़ा तगड़ा है और यार इससे ज्यादा हो गई, ये मुकाबला अच्छा था। सिंध में हमें पता मुकाबले नहीं होता, मुकाबले को निसाई वडेरे शनाख्ती कोई कार्ड ले लो, ना शराजी, तेरे, कोई ना मेरे, हाँ। पीर पगाड़ा की पार्टी, वो मुकाबले होते हैं। रोमांस 4 दिन रहे, नाक से निकल आएगा।